नाजरीन को मेरा सलाम। खबरनाक के नए एपिसोड के साथ हाजिर हूँ आपकी खिदमत में जुगनू मोहसिन। आज डमी म्यूजियम से हमें ज्वाइन किया है खान साहब। अस्सलाम वालेकुम खान साहब। वालेकुम अस्सलाम। खान साहब बताइए कि 65 क्रॉस करके भी क्रिकेट खेली जा सकती है या कि थोड़े से भटीचर नहीं हो गए आप? पहले बात जुगनू जी, चीखी की कौन सी बात है इसमें? उन्होंने फटीचर कहा, आपने इसमें दांत खोलने वाली कौन सी बात है? कोई नहीं, जो तुसी क्या सी उदों भी सारी कौम ने दांत ही कड्डे सर। ये सारी ऑडियंस जुगनू की प्लांटेड ऑडियंस है। खान साहब हर चीज में आपने पह दिए इनको। खान साहब हर चीज में साजिश नहीं होती, ये फ्री मुल्क है, जमहूरियत है, लोगों को एहसास करने दें, इजहार करने दें। ये फ्री मुल्क है, लोगों को इजहार करने दें, जमहूरियत करने दें। और मैं यहाँ आपसे ट्यूशन पढ़ने के लिए नहीं आया। और तो फिर जवाब ते दियो ना, जवाब ते दियो मेरी गल दा। और एहो जिहा टीचर होवे ना ट्यूशन पढ़ाने वाला बंदा 3-3 घंटे धुप्पे कन्न फड़दा जे। तू अपना मुंह बंद रखो, प्लास्टिक के खुसरे। डांस लीग आ गई साडे वाले। केरा जुगनू जी केरा वेलकम। तानू जी तानू भी ਤੁਹਾਨੂੰ केरा वेलकम कहने हैं। माशाल्लाह ए रकस ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕੀਤਾ है। बड़ी मेहरबानी। मैं भी सोच रही बीब जालम साहब ने ये आखिया कि रकस जंजीर पहन कर भी किया जाता है। हाँ अल्लाह पहलवान जी मुबारक होवे, ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪੁੱਤਰ डांसर निकल आए। ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਨੂਨ ਲੀਗ ਨੇ ਜ਼ਨਾਨੇ ਵੀ ਭਰਤੀ ਕਰ ਲਏ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਗੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ੀ ਹੋਈ ਕਿ ਕਿਧਰੇ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਗਵਾਲ ਮੰਡੀਆਂ ਵਾਲਿਆਂ ਨੇ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕੀਤਾ, ਕਿਧਰੇ ਇੱਥੇ ਡਿੱਗ ਨਾ ਪੈਣ। ਉਹ ਤੂੰ ਗੱਲ ਕਰ ਉਹ ਨੱਸ ਕੇ ਚਿੰਗਚੀ ਪਿੱਛੇ ਚੜਨ ਵਾਲਿਆ ਗੱਲ ਕਰ। ਓਏ ਗੱਲ ਕਰ ਓਏ ਸੁੱਤੇ ਪਿਓ ਦੀ ਜੇਬ 'ਚ ਪੈਸੇ ਕੱਢਣ ਵਾਲਿਆ। ਉਹ ਤੂੰ ਵੀ ਗੱਲ ਕਰ ਬੜਾ ਤੇਰਾ ਫਿੱਕੇ ਪਾਪੜ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਹੈ, ਗੱਲ ਕਰ। ਕਮਾਲ ਹੈ। ਅੱਜ ਮਿਆਸੀਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜੁਗਤਾਣਗੇ ਮਿਆਸੀਓ। बेचारे महीन कमजोर बंदे बैठे ने, मतलब है कि तुसी सिर ते चढ़ जाओ। ਉਹ ਬਾਜੀ ਕਰਾ ਜਦੋਂ ਇੱਥੇ ਬਹਿਣਾ ਇਹਨਾਂ ਮਿਆਸੀਆਂ ਨੇ ਬੜੀ ਜ਼ਲੀਲ ਕਰਨੀ सा। आ जाओ। नहीं, फिर उसके लिए इंतजार फरमाइए और अपनी नशिस्तों पे आके बैठिए मेहरबानी से। ला ਬਾਜੀ ਜੇ ਆ ਮੈਂ ਐਡੇ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਪੁੱਛੇ ਕਿ ਨੂਨ ਲੀਗ ਤੇ ਹਰ ਪਾਸੋਂ ਫਸ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਾਹਦੇ ਡਾਂਸ ਚੜੇ ਨੇ ਅੱਜ? खुश क्यों ना, ये कच्चे समोसे 160 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चलने वाली ट्रेन दी। केरा मियां साहब सुरखरू है, हम हैं मुस्लिम लीगी, हम तो जीतेंगे। टर्मों का बादशाह मियां नवाज शरीफ टटगरकली ये बात इसे ट्रेन दी 200 स्पीड करके ना हाँ जी ते बंदा इन्हां दे चढ़ा दे। एक बार JIT की रिपोर्ट आने दे, फिर मैं कहूंगा ये बात। इतना तो वैसे आप टपते नचते अंदर आए हैं तो थोड़ा सा ये बता दें कि 2018 की बातें कर रहे हैं, ये हो जाएगा वो हो जाएगा, थोड़ा सा 1999 के पीछे चल के बताएं उस वक्त आप कहाँ थे? क्योंकि पीपल्स पार्टी का वर्कर जो है, जब पीपल्स पार्टी का तख्ता होता था तो लोग निकलते थे, एहतजाज करते थे, जेलों में जाते थे, कोड़े खाते थे। आप निहारियां खाने के अलावा भी कुछ करते हैं? इकरामी दियो जवाब, ਅਸੀਂ ਤੇ ਉਦੋਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਨੇ ਸਾਂ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਇਹਦਾ ਪਰ ਵੈਰੀ ਸਿੰਪਲ ਕਿਹੜਾ ਜਵਾਬ ਹੈਗਾ। ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਏ ਜੁਗਨੂ ਮੈਡਮ ਕਿ ਕਿਹੜਾ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਲੀਡਰਸ਼ਿਪ ਨੇ ਕਿਹੜਾ ਮਾਰ ਨਹੀਂ ਖਾਦੀ ਤੇ ਕਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਕਿਉਂ ਖਾਈਏ? ਕੋਈ ਪਾਰਟੀ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਕੁਈਨ ਪਾਰਟੀ ਚ ਵਰ ਗਈ ਏ, ਕੋਈ ਕਿਹੜਾ ਕਿੰਗ ਪਾਰਟੀ ਚ ਵਰ ਗਈ ਏ, ਸਾਡਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਇੱਕ ਹੀ ਕਸੂਰ ਹੈ। बिल्कुल बजा फरमाया। ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਕਿੰਗ ਪਾਰਟੀ ਕੁਈਨ ਪਾर्टी ਚ ਵੜ ਗਏ ਸਨ, उस वक्त हमने उनको सहाफी होने के नाते पूछा कि भाई आप क्यों लीडरशिप को छोड़ गए?
तो उन्होंने कहा कि जी माफ कीजिए, हम लीडरशिप को नहीं छोड़ गए, लीडरशिप हमें छोड़ गई है। गल पता की मैडम इत्थे किहड़ा शेर याद आ गया गालिब दा, गालिब बुरा न मान जो वाइज बुरा कहे, वाह। ऐसा भी कोई है कि सब अच्छा जिसे कहे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। खान साहब आप भी कुछ गालिब का सुना देना, जिस तरह के पाक सरजमीन शादबाद, किश्वरे हसीन शादबाद। ये गालिब का बच्चा जानता है, ये फैज की शायरी है। वेल एक्चुअली बेचारे फैज की भी नहीं है, ये हफीज जालंधरी का शेर है। तो आपने गालिब क्यों कहा? मैंने तो आपको ट्रैप करने की कोशिश की, मेरा तो काम ही यही है। मुझे नहीं समझ आती, मियाँ अपने कायद जिन मियाँ साहब की ये बात करते हैं, आपने उनकी शायरी सुनी जो उनको ओकाड़े में आमदे हुई हैं? अपने वजन की तरह शेर का वजन भी आउट ऑफ शेप कर दिया उन्होंने। थोड़े से वैसे हैं आउट ऑफ शेप, लेकिन आपके शेप का क्या कहने खान साहब। इतनी आप एक्सरसाइज करते हैं, कितनी आप भाग दौड़ करते हैं, कितने आप वेट्स पुल करते हैं, आपके फिट रहने का राज क्या है बताइए? यू टर्न लेना। वाह, क्या हाजिर जवाबी है। ये सियासत में यू टर्न लेना एक कोई चलान नहीं होता जी। जेम फास्ट बॉलर कोई भी दुनिया में जब होता है, वो जब एक बॉल कराता है, दूसरी बॉल कराने के लिए उसको यू टर्न मारना पड़ता है। यू टर्न मारता है तो वो वापस आता है बॉल कराने के लिए। खान साहब वैसे आपकी दाद देनी चाहिए, आप लगे तो हुए हैं, ये बड़ी बात है खान साहब, आपको खिराज तहसीन है। तो यू टर्न के बगैर तो गुजारा ही कोई नहीं। हाय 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 हाय, कह रहा मियाँ साहब तो बड़ा यू टर्न कोई। यू टर्न? मैडम कह रहा गल पहले पूरी सुनी नहीं होती है, ऐ ही हर बंदे ने मैनू ऐ सीट ते इख्तलाफ ही। इरशाद। हाय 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 हाय, जिन्हें लोड शेडिंग दे नेरियां चों इंज करके यू टर्न लैके ते 20 करोड़ आवाम नू खुशहाली ते रोशनी दी इशारा ते चढ़ाया, उस तो बड़ा यू टर्न केड़ा है? क्या टक और एक ये बात कौम नू रोशनी दी इशारा ते चढ़ाया है, ते जेड़ा सागदार नू साडी शाहरग ते चढ़ाया है। हर चीज च टैक्स बदन दिया है। ए ठुंगा जरूर मारदा ही सील कुकर। तो देखो जरा मियां साहब तो कितना मुतासिर है, उन्हें सिर ते भी यू टर्न बनाया है। चलो इथों किस दिन इमरान खान घूमे लग पता जाएगा। ओ मतवाला जी, सज्जन जंदल के साथ भी मुलाकात का कुछ अहवाल तो बताए। सज्जनों के बारे में तो बाद में बात होगी। शुक्र है आप दोनों ने भी कुछ बयान किया है। जीएम हमें बोलने का मौका दे तो हम बोले ना। हाँ जी, इन्हें बोलने का मौका दे, इनसे बड़ा तो भांड को पैदा ही नहीं हुआ है? क्या बात कर रहे हैं? ये और इन जैसी और खवातीन आपके जलसों की जीनत होती हैं खान साहब। तो आप मेरे क्वेश्चन का आंसर तो दें। बताओ। वो जंदल वाला। ओ यस, हाँ। वो जुनेरा ऐसे है कि जंदल साहब जो हैं ये असल में मोदी साहब के वाकिफ हैं, और बल्कि मैं कहूँगी कि उनके दोस्त हैं, और इनके साथ ट्रैक 2 जो होता है ना, वो जो आपस में डिप्लोमेसी का होता है, ट्रैक 1 होता है जो कि सफारतकार आमने सामने बैठ के करते हैं, जिसको हम कहते हैं बायलैटरल डायलॉग, जो 2 स्टेट्स के दरमियान होती है। और ट्रैक 2 वो होता है जो कि ये जिसे कहते हैं ना कि बिल्कुल जैसे इनफॉर्मल कॉन्टैक्ट्स जो होते हैं, उनके जरिए आपस में रियासतों की बातें होती हैं, और वो उन पे वो भी बड़ी कारआमद भी साबित होती है, क्योंकि वहां से फिर आप ट्रैक 1 पे आ जाते हैं, कुछ चीजें आप पहले तय कर लेते हैं बैकग्राउंड में। हाँ जी, ट्रैक 2 डिप्लोमेसी। डिप्लोमेसी, बिल्कुल। हाँ जी, जिदा शुबाना आज़मी साहब इधर आ गई, हाँ, चिट्टी साड़ी पा के, इधरों मैडम नूर जा काला तबले वाला लेके उधर चले गए। बिल्कुल, नाल जावेद अख्तर पाजामा पा के भी आ गए शबाना आजमी दे नाल। ए हुंदी पीपल टू पीपल। हाँ जी, बैकडोर डिप्लोमेसी जो इन्होंने ताहिर के साथ की, और उसने अपना धरना लपेट लिया। ताहिर कौन खान साहब? ताहिर उल कादरी की बात कर रहा हूँ। हाँ हाँ, याद आया, जब उन्होंने अपना धरना लपेटा तो उन्होंने उस वक्त बहुत सा अनाज भी लिया हुआ था अपने सारे कारकुनों के लिए, और उनको मुसीबत क्या पड़ी कि भाई ये अनाज, ये आलू गंडे, ये मुर्गियां वगैरह मैं बेच के कनाडा जाऊं तो बेहतर है मेरे लिए। मैं खुर्शीद शाह साहब कह रहे हैं ट्रैक 2 डिप्लोमेसी नहीं, ये फाइनेंशियल डिप्लोमेसी हो रही है। वाजिद, सच्ची बात तो ये है कि इतने मंजे हुए सियासतदान 30 साल से, कई दहाइयों से हुक्मरानी करते हुए नवाज शरीफ साहब ऐसे नहीं करेंगे कि मरी में अपने एक फाइनेंशियल पार्टनर को बुला के और अपनी कोई जाती बिजनेस डील करें, ऐसी बात नहीं है। मेरा ख्याल है कि जिंदल साहब बिल्कुल मोदी साहब और ये इंडिया के साथ जो फिर से एक मामलात शुरू होने की सोच है इन लोगों की, उसकी तरफ गामजन है, और कोई बात नहीं। अच्छा बाजी, ये जेडे जिंदल साहब ने ये खाली मोदी दे दोस्त ने या जेड़ा वजीर आजम होवे ओदे दोस्त हुंदे ने? नहीं, जिंदल साहब का मोदी के साथ एक पुराना रिश्ता है, और वो उन्हीं के साथ है। सोनिया गांधी वगैरह के साथ इनका नहीं था, ना ही वाजपेयी साहब के साथ था, ना ही गुजराल साहब के साथ था। इनकी एक पुरानी दोस्ती है, और वो गुजरात के जमाने से है। और ये इतने क्लोज है जिस तरह साला पड़वैया नहीं होती। लेकिन जेएम, हमें जंदल के नाम से इतना डर क्यों लगता है? क्योंकि जुनैरा, कुछ लोगों को लगता है कि शायद जंदल की वजह से जंगल में मंगल ना हो जाए। अच्छा बाजी जेएम, ये जमहूरियत पसंद जब भी मरी में बैठ के कुछ करते हैं तो खदशात बढ़ने क्यों लगते हैं?
मरी में तो बहुत से काम हुए हैं, वहाँ मिसाक जमहूरियत की भी बातें हुई हैं, वहाँ पर PNA की मूवमेंट के दौरान भी बातें होती थी। तो ये छोड़े मरी और जंगल में मंगल और जंदल वगैरह, असल नुक्ते पे आते हैं। ओ मैडम केरा गल पता की है, ए जेडी फाइनेंशियल डिप्लोमेसी हो रही है, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ जो अपना अहमद फराज साहब ने किया है ना कि तुम तकल्लुफ को भी इखलाक समझते हो फराज, दोस्त होता नहीं कि हर हाथ मिलाने वाला। वाह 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 ते ग्रामी, शेर पे शेर, शेर पे शेर। आज ते फैज ही लगे हो, पेशानी मुबारक उड़े को। आज ते जोश मलिया बादी लगे हो। बड़े शेर सुना रहे हैं इन्हां दा प्यो, शेरवानी किधरे मिर्जा अब्दुल वदूद दी ते नहीं पा ली है? खान साहब छोड़े इन बातों को, असल नुक्ते पे आते हैं। जो स्फंदियार वली साहब ने कहा है कि ये जो 10 अरब की आपने बात की, ये नतीजे से पहले, फैसले से पहले बात होती तो होता ना। आपने बहुत देर कर दी इंकिशाफ करते करते, बहुत देर की मेहरबान आते आते। अच्छा, मुझे इनकी अकल पे हैरत है। जब 14 करोड़ में इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बन सकता है तो 10 अरब रुपया जाया करने की क्या जरूरत है? खान साहब, इन्फ्लेशन बहुत हो चुकी है। इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बना था जब बेनजीर पहले हुकूमत में आई थी, उस बात वो 1988 की बात है। लेकिन आप बिल्कुल सही फरमा रहे, आप क्यों 10 अरब लें? आपके राइट पे भी ATM, आपके लेफ्ट पे भी ATM, क्यों जी? हाय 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 हाय, केरा मियां साहब तो बड़ा कोई ATM नहीं। मियां साहब ATM? मियां साहब केरा वो ATM ने जेरा 5 सूबे दी करा कैश हो रहा है कैटेगोरिकली। ये बात कोई कैश हो रहा है ना, तुसी भुखे ही मरना है। ਉਹ ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਕਾਰਡ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਵੀ ਰਹਿ ਜਾਂਦਾ ਹੀ। लो मियां साहब को ATM बना दिया, पता लगे मियां साहब में कार्ड फंसा हुआ है। या मियां साहब कार्ड की वजह से फंसे हुए, ये भी तो हो सकता है ना। माफ कीजिए, ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਬਿਮਾਰੀ ਵਾਲਾ ਕਾਰਡ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤਾ, ਇਹਨੇ ਉਹ ਮਸ਼ੀਨ 'ਚ ਪਾਤੀ। मैं तो इन्होंने देखा शनाख्ती कार्ड ATM मशीन च पांदे होया। वो शनाख्ती कार्ड इन्होंने पाया, मशीन ने अगो क्या है, तेरी वल्दियत दी समझ नहीं आ रही, कार्ड काट ले। ਤੁਹਾਡੀ ਗੱਲ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ ਮੈਡਮ ਜੁਗਨੂ, ਅਗਰ ਇਹ ਅਹਲੇ ਮਿਰਾਸ ਤੁਹਾਡੇ ਸ਼ੋਅ 'ਚ ਨਾ ਹੋਣ, ਇਹ ਤੁਹਾਡਾ ਸ਼ੋਅ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਜੁਰਾਸਿਕ ਪਾਰਕ ਹੈ। जुरासिक पार्क? क्यों ਤੁਹਾਡੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਡਾਇਨਾਸੌਰ ਰੈਕਸ ਔਰ ਟਿਰਾਨੋਸੌਰਸ ਰੈਕਸ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਡਾਇਨਾਸੌਰਸ ਹੁੰਦੇ ਸਨ, ਉਹ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੁਰਾਸਿਕ ਪਾਰਕ। ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਆਮੀ, हाँ जी, ਰੋਂਗ ਨੰਬਰ ਹੋ ਗਏ। क्यों? ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਦੋ ਸਨ, उन्हें भी नाल अटैचमेंट। इसको तो मैं बहुत बड़ी कॉम्प्लीमेंट समझती हूँ, बिकॉज इनसे ज्यादा ज़हीन और हाजिर जवाब कोई है? आप तो नहीं है। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਅਸੀਂ ਨਿਬੜ ਲਾਂਗੇ ਡੋਲੀਆਂ ਪਿੱਛੇ ਪਤਾਸੇ ਲੁੱਟਣ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ, ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲੋਂ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਚੀਂਪਣੇ ਆ। अच्छा चिंपदे ही रहो ते बेहतर ਜ਼ਾਹਿਰ है। ਹੈ ਉਹ ਪਿੰਡ ਥਾਂ ਦੇ ਨੇ ਐਡਾ ਭੈੜਾ ਕਸੁੰਨ ਮਾਰਦੇ, ਮੂੰਹ ਸਾਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਨਹੀਂ ਖੋਲਣਾ ਮੁੜ ਕੇ। ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਐਂਕਰ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਹੁੰਦਾ, ਥੱਲੇ ਇੱਟ ਵੀ ਰੱਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। खान साहब, जरा थोड़ी सी संजीदा बात भी हो जाए। ये जो सारा लीक्स वगैरह का किस्सा चल रहा है, क्या आप समझते हैं कि ये लीक के साथ कोई खुदा ना खास्ता कौमी सलामती को फर्क पड़ा है? देखें, ये जो खबर आई सलीम अलबेला ने जो लीक, सलीम अलबेला, सॉरी सिरिल अलबेला, सिरिल अलमेडा, ਉਹੀ सिरिल ਖਾਨ अलमेडा। ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਨਾ ਪੜਵਾ ਦੇਣਾ। वही ज्यादा से ज्यादा आप उसको सिरिल अलमीडिया कह सकते हैं, लेकिन सलीम अलबेले की तो जान छोड़ दें। चलें, छोड़ें, इसकी जान बेचारे में है ही कितनी सी, 2 कतरा तो जान है टोटली इसकी। तो मैं कह रहा था कि सिरिल अलबेला ने जो खबर लीक की, सिरिल अलमेडा, सिरिल अलमेडा, That's right. अगर मुझे ये टाइम दें, मेरे तो बाएं हाथ का खेल है 10 मिनट, मेरी एक पीरनी है आजकल, मैं उनको बुलाऊंगा जिसकी वजह से आपने अंगूठी पहनी हुई है, छोड़ दे। जिन्होंने आपका रिश्ता कराना है, जिन्होंने आपके सारे फैसले कर चुके हैं, जिन्होंने आपको बताया है कि आपने किस दिन इख्तिदार में आना है। मेरी भी सुन लो। कर दे इंकशाफ, आज कर दे, बता दे। वैसे खान साहब, अगर तुसी ऐत की शादी की थी ना, तो जेड़े करीब तरीन दोस्त ने उन्होंने ना बुलाना। क्या सही है क्या गलत है, मुझे 10 मिनट दें, मैं अपनी पीरनी को बुलाऊंगा, उस सिरिल अलमेडा को बिठाऊंगा, वो पीरनी उस सिरिल अलबेला के सर पे लोटा रखेगी और उसको घुमाएगी। अगर लोटे की टूटी और सिरिल अलबेला का नाक एक ही रुख में गया, इसका मतलब है वो चोर है। खान साहब, सदके जाऊं, यही तो आपकी सिंपलिस्टिक बातें हैं जो हमें इस डगर पे ला खड़ा किया है। सिरिल अलमेडा बहरहाल एक दलेर सहाफ़ी है, उसके ऊपर बहुत प्रेशर पड़ा और वो नहीं हिला, उसको वो बाहर भी गया, वापस पाकिस्तान आया है और फेस करने के लिए आया सब कुछ, और उसका जो अखबार है वो उसके साथ चट्टान की तरह खड़ा है। तो इतनी आसानी से नहीं आप उसको काव कर सकते। वो जहां भी गया लौटा तो मेरे पास ही आया, बस यही बात अच्छी है मेरे
چارج آئے گی جیم صرف ایک قلم کی مار ہے یہ سیرل المیڈا ایک قلم کی مار جی ایک قلم میرے ہاتھ میں دیں سیرل المیڈا کی میں 3 انگلیوں کے درمیان میں قلم رکھ کے یوں کروں گا نہ اس کی مجھے بتاتا ہوں خان صاحب یہی تو مسئلہ ہے آپ کا تو کوئی بلیف ہی نہیں ہے کنی قدروں میں جمہوریت میں رول آف لا میں اس قسم کی باتیں لیڈروں کو نہیں کرنی چاہیے پلیز کس قسم کی اس قسم کی کرتا ہوں تب بھی اعتراض کرتے ہیں یہ کوئی زبان ہے لیڈر کی اس قسم کی بات کریں اپنا کوئی منشور بتائیں مجھے نہیں سمجھ آتی اتنی ماشاءاللہ صاحب ثروت خاتون ہے آپ 25 روپے نہیں خرچ کرتی 25 روپے کا 25 روپے کا تحریک انصاف کا منشور مل جاتا ہے اچھا آپ ایک کام کریں مکلوڈ روڈ والا جو آفس ہے وہاں سے آپ کو فری مل جائے گا وہ لے لیں منشور دیکھ لیں ہاں جی نال نویں سال دی جنتری فری دیں گے نہیں اگر مجھے منشور ہی لے کے ان کا پڑھنا تو میں کیوں اتنی تکلیف کروں میں جا کے سوشل میڈیا پہ تو آج ٹویٹوں کے ذریعے ہمارے تو سارے حالات واقعات سارے طے پا رہے ہیں تو میں منشور کیوں پڑھوں وہ کنٹینر پہ کھڑا ہو کہ میں گلا پھاڑ کے منشور ہی تو بیان کرتا تھا ہائے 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 کہہ رہا میاں صاحب تو بڑا کہہ رہا کنٹینر کوئی نہیں میاں صاحب کنٹینر ہے او میڈم کہہ رہا سمجھی جاؤ دا گل نو کی ہو گیا تانوں کہہ رہا میاں صاحب او کنٹینر نے جدے تے 20 کروڑ عوام چڑھ کے خوشحالی تے امید دی کرا حلال نظر آئے گا کرا کیٹیگوریکلی شیبا حلال نہیں ہلال چاند کو ہلال کہتے ہیں جیم ان کو اس ہلال کا پتہ نہیں ان کو اس ہلال کا پتہ ہے مٹن حلال والدہ گرامی ایسے ڈم ڈمولی دے بھی پر نکل آئے نہیں ایتھے رہ کے یہی ہوئے گا اینانو خربوزے نال خربوزے دا رنگ نکلدا ہے نا رنگ آگے نا ہن کڑیاں مچھاں رکھن گیاں اسی دوپٹے لانگے ویکھنا ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੇ ਹਲਾਲ ਦਾ ਇੰਨਾ ਪਤਾ ਹੈ ਖੋਤਾ ਵੀ ਖਾ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਅੱਛਾ ਕਹਿੰਦੇ ਜੰਗਾਂ ਦੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ 'ਚ ਸਭ ਜਾਇਜ਼ ਹੈ ਬਾਫਰਾ ਕਹਿ ਰਹਾ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਅੱਜ ਕਿਹੜਾ ਘਰੋਂ ਨਿਕਲੇ ਐਸਾ ਕਿਹੜਾ ਆਲਾ ਮਟਨ ਪਕਾਇਆ ਸੀ ਅੱਛਾ ਹਾਏ ਹਾਏ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਕਿਹੜਾ ਮੈਡਮ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਬੋਟੀ ਗੋਲ ਬੋਟੀ ਵਾਹ ਵਿੱਚ ਕਿਧਰੇ ਕਿਹੜਾ ਜਰਾ ਨਾ ਐਵੇਂ ਪੁੱਠ ਵਿੱਚ ਐਵੇਂ ਚਾਂਪ ਛੋਟੀ ਛੋਟੀ ਇਹਦਾ ਕਿਹੜਾ ਲੰਬਾ ਅਦਰਕ ਲੰਬੀ ਲੰਬੀ ਕਿਹੜਾ ਹਰੀ ਮਿਰਚ ਬਰੀਕ ਕਿਹੜਾ ਧਨੀਆ ਕੱਟ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਫਿਰ ਮੈਂ ਲਾਈਏ ਕਿਹੜਾ ਆਪ ਭੋਨੀ ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਸਾਰਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਤੇ ਮਰਾਸੀ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਪਤਾ ਚੱਲਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡੇ ਵਜੂਦ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਹੈ ਕਿ ਇੰਨੇ ਸੋਹਣੇ ਖਾਬੇ ਪੱਕਣ ਤੇ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਸਿੰਗਲ ਪਰ ਆ ਸੁਣੋ ਮਿਆਸੀਆਂ ਦੀ ਮੌਤ ਦਾ ਸਮਾਨ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਹੈ ਅਰੇ ਵਾਹ ਇੱਥੋਂ ਨਹੀਂ ਤੇ ਪਿਸਤੌਲ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹੈ اور یقین کرو میڈم جی اس تو بعد جرہ اسزاد دے گرہ بریک کٹے نے خربوزے اس کو گرہ گھنٹہ سوا گھنٹہ بعد تو آڈی پر جائی نو آکھا ہے میں کہا کہ گرہ کپ دودھ پتی دا بنا وہ بیچاری پتہ نہیں کتھوں دودھ مانگ کے لے آئی پھر اچھا ویسے سلیم صاحب یہ سارا کچھ آج ہی کیوں کھا لیا انہوں نے انہوں نے کسی نے داستا کہ میاں صاحب کل استعفیٰ دے رہے ہیں ویسے ایک کریڈٹ تو دیں جیم استعفے والی سیدھی وجی نک پہ میاں صاحب کے اور انہوں نے پھر یہ بھی تو کہا ہے نا جواب دیا ہے کہ کون مائیکا لال ہے جو مجھ سے استعفیٰ لے گا میں ان کے کہنے پہ استعفے دوں گا یہ انہوں نے للکارا ہے انہوں نے کہا نا کون مائیکا لال ہے انہوں نے کہا میں مائیکا خان ہوں جو لے گا دیکھیں استعفیٰ لینے کے لیے جرت نہیں چاہیے استعفیٰ دینے کے لیے جرت چاہیے آپ کی بڑی خام خیالی ہے وہ میاں نواز شریف ہیں آپ کے سب سے بڑے اپوننٹ ہیں وہ آپ کے پارٹی ورکر تو نہیں نا کہ آپ کو آکے کہیں گے یہ لو خان صاحب میرا استعفیٰ مجھے استعفیٰ دیں گے تو سرخرو ہوں گے وہ کیسے ورنہ پھر کسی 21ویں 22ویں گریڈ کے آفیسر کو استعفیٰ دینا پڑے گا 21ویں 22ویں گریڈ کا آفیسر سپریم کورٹ کے سامنے ہے اچھا خان صاحب میں نے سوچا آپ کسی اور افسر کی بات کر رہے ہیں یہ آپ بات کو کدھر لے کے جا رہی ہیں میں تو جے آئی ٹی کی رپورٹ آئے گی تو پھر سپریم کورٹ کے سامنے جانا پڑے گا انہوں نے تو کہا ہے ٹویٹوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا بڑی اچھی لگی آپ کو ان کو یہ بات ٹویٹوں سے تو یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا جیم ٹویٹس کو ایزی مت لیں 140 کریکٹر ملتے ہیں تو ٹویٹ بنتا ہے کہنا میاں صاحب تو بڑا کوئی ٹویٹ نہیں میاں صاحب ٹویٹ کہ میاں صاحب ٹیٹ استغفر اللہ کنہ نو ہاتھ لاؤ ہائے ایسی گل نہیں کرنی میں غلط سنیا ہوئے گا کہنا گل سمجھی دیں میاں صاحب دا تے پتہ نہیں یہ دے تو وڈا ٹیٹ کوئی نہیں میں سمجھی دیں گل نو میاں صاحب کہنا او ٹویٹ نے جڑا 140 الفاظ دے کوزے دریا میں بند کر دیتے ہیں کیٹیگوریکلی ایک ٹویٹ آپ کو ذہنی طور پہ اپاہج بھی کر سکتا ہے
آپ کی نیندیں بھی حرام کر سکتا ہے. ایسے تو نہیں کہتے ٹویٹ گئی ٹویٹ کے میں چور ہو گئی. ہاں صاحب یہ ذرا جوئی چاولہ بھی پاؤ نا. ٹوٹ گئی ٹوٹ کے میں چور ہو گئی تیری حد سے مجبور ہو گئی. اس کے ساتھ ہی خواتین و حضرات لیتے ہیں ایک بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک فرام دا بریک. ویسے تو زبان کا یا خیال کا لڑکھڑانا ایک معمول کی بات ہے, لیکن اگر پریس کانفرنس میں یا جلسے میں ایسا ہو جائے تو بڑی دلچسپ سچویشنز پیدا ہوتی ہیں. جیسے کہ خان صاحب نے کہیں جا کے کہہ دیا اپنے لوگوں سے مخاطب ہو کر, جاؤ اور جا کے شیر کو مور لگا دو. اور باجی ایڈے ایماندار لوگ سن, انہوں نے انہاں دی من بھی لئی پھر. من بھی لئی, بلکہ اپوزیشن کہہ رہی سی میاں صاحب ساڈے ووٹاں نہ جتے ہو تسی. اور میں ٹائیگر کی بات کر رہا تھا. ٹائیگر, یہ ٹائیگر, اس پہ مور لگائے. خیر آپ اکیلے نہیں ہیں. یوسف رضا گیلانی صاحب نے یو ایس اے میں جا کر پریزیڈنٹ جارج بش کو کہنا تھا کہ ان پاکستان دیر آر اے ہینڈ فل آف ٹیررسٹ, یعنی کہ تھوڑے سے ٹیررسٹ ہیں, اور انہوں نے کہہ دیا کہ دیر آر اے ہینڈ پکڈ ٹیررسٹ, یعنی کہ ہمارے چنے ہوئے ٹیررسٹ ہیں. اس سے بڑی بونگی تو نہیں نہ ہو سکتی خان صاحب, آپ سے بھی بڑی بونگی. باجی جے ایم ایس موقع تے پھر انہوں نے کہنا چاہیے شہنشاہ بونگی. اور اس سے بھی بڑی ایک, جب فیصل رضا عابدی نے اپنا بات کرتے کرتے زرداری صاحب کے بارے میں کہہ دیا کہ میں دعا گو ہوں کہ اللہ ان کو فردوس بری میں جگہ دے, تو ان کے جو ناقدین ہیں انہوں نے کہا آمین آمین ثم آمین. ویسے باجی جے ایم ایس دور دے عوام تے یہی کہہ رہے نے ہن, اب تیرے فردوس بری پہ حق ہے میرا, تو نے اس دور کے دوزخ میں جلایا ہے مجھے. ساگر صدیقی دا منشی لگا. ہے تینوں قاسمی صاحب دا ایڈا اچھا شعر یاد کیویں ہو گیا؟ تو مینوں پہلے یہ دس, تینوں قاسمی صاحب دا کنج پتہ لگ گیا؟ کی مطلب؟ کیا مطلب کہ یعنی کہ عورت دانشور نہیں ہو سکتی؟ خدا دا واسطہ ہے, ویسے گل کیتی جے ایم, سانو ڈر لگدا کدھر تسی پرس چوں پستول نہ کڈ لو. کڈ بھی لانگی, واچ آؤٹ واچ آؤٹ. بہت اچھے باجی, شو کرنا آئے ہو یا زمینہ دا قبضہ لینا آئے ہو؟ توانو شو کوز نوٹس دینا آئی ہیں کہ خواتین کی ہر حال میں یہاں عزت ہوگی. جے ایم تسی شو کاز نہیں, تسی تے شو موٹو نوٹس لینا آئے ہو. سوو موٹو, اور تواڈے انداز وچ سوو موٹا. اگے چلیے, اجازت ہے؟ ہاں جی باجی, تسی او دس رہے سو کیڑا کیڑا بندہ فنبل ماردا ہے؟ فنبل دے بادشاہ نواب رئیسانی سن, اسلم رئیسانی, جو کہ بلوچستان کے وزیر اعلیٰ گزرے ہیں. جی آپ کو معلوم ہے. ہاں جی, کھلوتے کھلوتے سو گئے سن جڑے. جس قسم کی ہاں جی پوڈیم پہ تو سوئے تھے, لیکن جس قسم کی انہوں نے گفتگو کی ہے فنبل کے بادشاہوں کی جگہ, انہوں نے فرمایا ڈگری ڈگری ہے, اصلی ہو یا نقلی ہو. ایک دن سارے ان کے سامنے جرنلسٹ کھڑے تھے, انہوں نے تقریر کرنی تھی, کہنے لگے تقریر بعد میں کروں گا, پہلے سوال پوچھ لو. سارے جرنلسٹ نے سوال پوچھے, انہوں نے کسی نے کچھ پوچھا, کسی نے کچھ پوچھا, 6 سوال لے کے جواب دیتے نو کمنٹ, اور کہہ کے بھاگ گئے. انہوں نے پھر چیزہ لیا ہونا تھا. ابھی تو آپ نے رانا ثناء اللہ صاحب کی بونگی نہیں سنی. اچھا جی, جناب جو انہوں نے کہا وہ کیو لیگ کی بات کر رہے تھے, اور ان کے بارے میں بات کر رہے تھے جو سارے ان کو چھوڑ کے چلے گئے تھے, جو مین پارٹی تھی. فرمانے لگے کہ نون لیگ نہ کبھی سیاسی پارٹی تھی, نہ کبھی سیاسی پارٹی بن سکتی ہے. نون لیگ نہ کبھی دانشمند تھی, نہ کبھی دانشمند ہو سکتی ہے. وہ تو رانا صاحب دا منہ آ گیا میری اکھاں کے, کنج کہہ رہے ہوں گے یہ جو نون لیگ ہے نہ یہ سیاسی پارٹی تھی نہ ہے. اب واجد ایڈی اچھی اردو تے انہوں دی ہے ہی نہیں, لیکن ایڈی اچھی مجھتے ہے گی نا. دیکھیے رانا صاحب کے بارے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بڑے دلیر آدمی ہیں, بڑے مستحکم آدمی ہیں, وہ اپنے پیروں پہ کھڑے رہے ہیں, یہ بات ان سے کوئی نہیں لے سکتا. انہوں نے اس قسم کی قید کاٹی جب میاں صاحب جلا وطنی کاٹ رہے تھے جدہ میں, سرور پیلس میں, تو اس وقت رانا ثناء اللہ جیل میں تھے. نہیں تو جی میں یہ تو دسو اے جننے بھی دلیر بندے نے اے پیپلز پارٹی چوں نس کے نون لیگ چ کیوں وڑدے نے؟ شریف بڑا بہترین سوال ہے. ہن دیکھو نا, ایک اور بڑے دلیر آدمی اور بڑے مستحکم مزاج اور بڑے جمہوریت دے سپاہی پرویز رشید صاحب, وہ بھی اوریجنلی پیپلز پارٹی دے سن. وہاں سے وہ نکل کر اور نون لیگ کو انہوں نے جوائن کیا, اور انہوں نے جوائن کیا کوئی 20 سال پہلے. تب محترمہ یہاں تھیں اور محترمہ حکومت میں تھیں, اپوزیشن میں تھیں. اس وقت کے پرویز رشید صاحب مستحکم ممبر ہیں نون لیگ کے.
میاں صاحب نے قربانی بھی انہوں نے دیتی ہے. میاں صاحب نے بڑی بدقسمتی سے کہنا پڑتا ہے کہ قربانی ان کی دی, قربانی فاطمی صاحب کی بھی دی. فاطمی صاحب بھی ان کے ساتھ کئی سالوں سے ان کے سپاہی رہے ہیں اور وہ بھی بڑے مستحکم رہے ہیں, اور قربانی انہی کی ہوتی ہے جو سچی بات ہے, جو کہ اپنے آئیڈیلزم پہ کھڑے رہیں. کیونکہ حکمران کو بھی پتا ہوتا ہے سلیم بھائی کہ جو اپنے آئیڈیلزم کے ساتھ آتا ہے نا, اپنے پرنسپلز پہ آتا ہے, جو اپنے ضمیر کے ساتھ آتا ہے, پھر وہ ہلتا نہیں. جے ایم پرویز رشید صاحب آپ ہلے بھی نہیں تے انہوں نے فمبل بھی نہیں ماریا کوئی. پرویز رشید صاحب سے زیادہ نفیس انسان نہیں ہے, پڑھے لکھے انسان ہیں, اپنے آئیڈیلز اپنے ضمیر پہ کھڑے ہیں فارملی. ان کے اوپر یہ الزام ہے کہ آپ نے اتنے ایک اہم جریدے کے صحافی کو کیوں نہیں کہا کہ آپ یہ نہ لکھیں, یہ خبر نہیں چھپے گی. پرویز رشید صاحب جیسا انسان ایسے کہہ سکتا ہے؟ کبھی نہیں. وہ اتنے وہ اپنے پرنسپل سے رچے ہوئے ہیں, وہ کس طرح ان کو کہتے کہ تم یہ لکھو گے تو تمہاری قلم توڑ دیں گے, تم یہ لکھو گے تو تمہارے اخبار کے اشتہار بند کر دیں گے. وہ تو ایسے ہیں ہی نہیں, اور ان کے اوپر یہ الزام سراسر غلط ہے. وہ زیادہ سے زیادہ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ہاں بھائی ایسے نہیں ایسے ہے, اور انہوں نے وہ کہا, وہ انہوں نے کیا, لیکن پھر بھی یہاں پر یہ بھی کافی نہیں ہے. گل تے سلپ آف ٹنگ دی ہو رہی سی, گل کتے دی کتے نکل گئی ہے. یہی ہونے پڑھے لکھے لوگاں جی گل مان, جتنا مرضی لے کے نکل جان گے. یہ جو مرود میں کیڑا ہوتا ہے نا, پہلی بار برطانیہ میں پڑا تھا. برطانیہ سے جو کیڑا چلا پھر وہی اپنا چلا گیا سوئٹزرلینڈ. سوئٹزرلینڈ بھی پورا نہیں آیا. چلے کوئی, بڑے پیارے لگے جیسا بھی کہا. سیگمنٹ کر رہی ہیں سلپ آف ٹنگ. میں ایک ایسے سیاستدان کو جانتا ہوں پاکستان میں جس نے آج تک کبھی فمبل نہیں کیا. کون جی؟ چودھری شجاعت. وہ سلپ آف ٹنگ نہیں ہویا, آپ کنی باری سلپ ہوئے. اور واجد تنو اس گل دا پتا ہے کہ وہ جے ایم دے ہمسائے نے. اچھا. ایک پاسے چودھری شجاعت صاحب, ایک پاسے فریدہ خانم صاحبہ. کیا سریلے لوگاں دے وچ رہ رہے ہیں. جیم ایک طرف چودھری شجاعت, دوسری طرف فریدہ خانم. او یہ تو زبردست فیوژن. میں سمجھتا ہوں ایسا فیوژن تو نصرت فتح علی خان نے بھی نہیں کیا, اور پنڈت روی شنکر نے بھی نہیں کیا. نام ذرا مشکل تھا, سلپ آف ٹنگ کا سیگمنٹ ہے تو سلپ آف ٹنگ ہو گیا. خان صاحب آپ کہاں سے بات جوڑ لیتے ہیں؟ لیکن جیم اس میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان کی وہ بہت نامور مغنیاں, بے شک, اور وہ آف بیٹ گاتی ہیں, اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ فمبل بھی نہیں کرتی. بے شک آغا صاحب, ان جیسی تو مغنیاں ہے ہی نہیں. دیکھیے جو طبلے کی تال ہوتی ہے وہ اس سے آگے چلی جاتی ہے لیکن پھر بھی کیچ کر لیتی ہیں. اور ان کے لب سے سننا, کوئے جفا میں کہتے خریدار دیکھنا, ہم آ گئے تو گرمی بازار دیکھنا. کیا فیض کی پوئٹری کو انہوں نے سجایا ہے, کیا غالب کی پوئٹری کو انہوں نے سجایا ہے. ابن مریم ہوا کرے کوئی, ان جیسی خاتون ہی نہیں ہے. جانے کی ضد نہ کرو, ہاں یوں ہی شیرو کے پاس بیٹھے رہو. گانا تو پھر اصل گاؤ جی. آج جانے کی ضد نہ کرو, یوں ہی پہلو میں بیٹھے رہو. واہ واہ, آج جانے کی ضد نہ کرو. واہ, اگلا پاویں پیچھے تالا کھلا چھڑا ہے. اچھی غزل ہے, ایڈی اچھی غزل ہے, کی ادا کرے. آج جانے کی ضد نہ کرو, وہ دے پاویں بچے گھر کلے ہون. تو پیچھے نہ رہی پھٹیچر خانم کے بچے. آپ بات سنیں میری, آپ یہاں بھی پھٹیچر لے آتے ہیں, اتنے ریلو کٹے ہیں آپ, خدا کے لیے. اس کے ساتھ ہی لیتے ہیں ایک بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک فرام دا بریک. انگریزی کے بہت مشہور شاعر ٹی ایس ایلیٹ نے کہا ہے, اپریل از دا کروئلسٹ منتھ. اور اس اپریل میں بہت سی برسیاں گزری ہیں اہم لوگوں کی. استاد بڑے غلام علی خان, بہت بڑے کمیڈینز منور ظریف صاحب اور معین اختر صاحب, اور بھی بہت سے کامیڈین ہیں جو اپریل میں, یعنی ہمارے مستانہ صاحب, ببو برال صاحب, یہ کوئی چھوٹے کامیڈین نہیں. معین اختر کی ایک بے مثال کامیڈی جو کہ انور مقصود صاحب نے لکھی اور معین اختر صاحب نے بیان کی. انور مقصود صاحب ان سے سوال پوچھتے ہیں, کیسے ہیں, وہ اپنا پورا گیٹ اپ بنا کے بیٹھے, بالکل ٹھیک, وہ اپنی بڑی اردو میں بات کر رہے ہیں. تو کہتے ہیں کہ اچھا حالات کیسے ہیں, حالات بالکل ٹھیک ہے.
घर पे बिजली 24 घंटे आती है और घर में सुथरा पानी है और बाहर अमन अमान है। तो अनवर मकसूद कहते हैं कमाल है, पहले पाकिस्तानी हैं जिन्होंने हालात हाजरा के बारे में इस तरह तबसरा किया है। किस मोहल्ले में रहते हैं आप? तो आगे से मोइन अख्तर साहब कहते दुबई में रहता हूँ। उन्होंने कहा अच्छा, दुबई में क्या करते हैं आप? कारोबार करता हूँ, दुबई में कारोबार करता हूँ और अरबी चैनल देखता हूँ। तो उन्होंने कहा अरबी चैनल, आपको अरबी आती? नहीं नहीं बिल्कुल नहीं आती। तो फिर अरबी चैनल क्यों देखते? भाई इसलिए देखते हैं अरबी चैनल के, कहते हैं कि शायद अगर अरबी सुनते हैं तो फिर शायद मगफिरत ही हो जाएगी। तो आप देखें कि ये असल ह्यूमर ये है कि उसके अंदर मालूमात भी है, तंज भी है और उसके अंदर मजाक भी है। यही बात मैं भी कहता हूँ, असल उम्र ये तो सारी चबले मारते हैं उधर बैठे हुए। जनाब आप देखिएगा ये भी खिलते जाएंगे अब। वाह वाकई सही। तुसी देखो ना जिस तरह साडे कॉमेडियन मुनव्वर ज़रीफ साहब, हाय हाय ऐसी टाइमिंग ही नहीं किसी ਨੂੰ नसीब होनी। जेएम साहबा कैसी टाइमिंग है कि लगता है जोगी बाबा हीर दे नाल नाल हमशीर भी लै गए। और उनके अंदर जिस्म में कितनी एक्टिविटी थी, कितना वो रिएक्ट करते थे जल्दी से, और कितना वो फिलबदी लगता था कि किसी ने उनको स्क्रिप्ट नहीं दी हुई। गिरवे के चलो नार दामन चक्खड़ चुल्ला बुआ खोल के देखे अंदर कुकड़ कल्ला। आप देखिए कि मुनव्वर ज़रीफ से आप लोगों ने कितनी हाजिर जवाबी सीखी है। अगर मुनव्वर ज़रीफ ना होते तो सलीम अलबेला ना होते, वाजिद ना होते, हसन ना होते, शेरी ना होते, आगा साहब ना होते। आज शेरी ते अगर नन्ना ना होता तो शेरी साहब ना होता। कदी गल छड़ भी देता करो, मेहरबानी करो। और अगर मोइन अख्तर ना होते तो खान साहब डमी म्यूजियम से ना आ सकते। ये तो है। ये सिर्फ पाकिस्तान के आर्टिस्ट ही नहीं, उनसे मुतासर आप सरात बार देखें, धर्मेंद्र साहब, ये जॉनी लीवर, कपिल शर्मा, ये मुनव्वर ज़रीफ साहब इंस्पायर है। यस एब्सोल्युटली। बल्कि धर्मेंद्र साहब ने फिल्म भी बनाई है नौकर वोटी का, सेम मुनव्वर साहब। और देखा जाए तो उनके बड़े भाई सिद्दीक ज़रीफ बड़े सुपरस्टार थे अपने जमाने के, लेकिन मुनव्वर साहब ने उनसे ना कोई सिफारिश करवाई, ना उनसे बड़े रोल लिए, छोटे छोटे रोल्स ले वो खुद शुरू हुए और अपना रेpertoire बनाते चले गए और फिर वक्त आने पर अपने आप पे माने गए। ये होती है लगन और मेहनत। और वो सिर्फ आर्टिस्ट ही नहीं थे, वो सिंगर भी बहुत अच्छे थे जी, गाते बहुत अच्छा थे जी। वो मुझे आज भी उनका वो गीत याद है, फरमाइए। बुरे नसीब मेरे, बुरे नसीब मेरे, वैरी होया प्यार मेरा, नजर मिला के कोई ले गया करार मेरा। वाह वाह आगा बुरे साहब, नसीब मेरे। वाह वाह आगा साहब, ये तो ज़रीफ साहब ने गाया हुआ है, लेकिन मुनव्वर ज़रीफ भी जो थे वो भी पटियाला घराना के शागिर्द थे। अगर आप बॉलीवुड की तारीख देखें तो सारे सितारे यहाँ से गए हुए हैं। मैडम नूरजहान, ओम प्रकाश, देव आनंद, विनोद खन्ना पेशावर से, और सारी कपूर फैमिली, पृथ्वीराज कपूर से लेकर आज तक के करीना कपूर तक, ये सारी फैमिली एक्चुअली तो पेशावर की है। हाय हाय ऐसे गए वापस ही नहीं आए। क्या बात है जेएम, आपने बात की खान साहब गुलाम अली खान की, बड़े गुलाम अली खान। उनके गाने का जो जादू है ना, वो बर्रे सगीर के सर पे चढ़ के बोला है। याद पिया की आए, आए राम, क्या अच्छी ठुमरी उनकी। आगा साहब ठुमरी के दो बोल जरा गुनगुना के। भाई गाएंगे, वो केड़ा डोगर ने जी। याद पिया की आए, याद पिया की आए, हाय ना याद पिया की आए। क्या कहने, बहुत अच्छे। याद पिया की आए। गाना गाओ तो उससे लगता नाक च पानी पा रहे। ये दुख सहाना जाए, हाय राम, याद पिया की आए। बहुत अच्छे जी, बड़ी गल है। वैसे ओम प्रकाश साहब भी इत्थों चले गए। वो तेरी जुत्ती पा गए। ओम प्रकाश लाहौर से रेडियो प्रोग्राम किया करते थे। हाय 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 क्या आवाज आती होगी। अरे वाह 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 बरकरार वाह, रेडियो लाहौर में आप सबका स्वागत है। आज हम आपको जो गीत पेश करने जा रहे हैं वो गीत गाया है मोहम्मद रफी ने और संगीत निर्देशक है लक्ष्मी।
اس کے ساتھ خواتین و حضرات اجازت دیجیے گا. خدا حافظ.